तारीख को इस्लामाबाद का रुख करें। फैसला कुन जंग, फैसला कुल वक्त। अगर किसी के ऊपर झूठा केस करके थाने में डाला, क्या आप पुलिस स्टेशन का घेराव करोगे? 270 करोड़ रुपया आईबी को दिया गया हमारे धरने को फेल करने के लिए। कुछ दहशतगर्द ग्रुपों के साथ इन्होंने राब्ते करने की इब्तिदा की है और ये उन ग्रुपों को आउटसोर्स कर रहे हैं तशद्दुद के वाक़यात के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आवाज़ के साथ मैं हूं अली हैदर। नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में इल्ज़ामात की सियासत अपने उरूज पर है। इमरान खान ने कल चेहलुम के जलसे में खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत ने आईबी को धरने के खिलाफ 270 करोड़ जो कि बहुत बड़ी अमाउंट है वो दिए। और इससे पहले इमरान खान मुख्तलिफ सियासतदानों पर, फिर हाजिर सर्विस पुलिस अफसरान पर, फिर रिटायर्ड जज साहिबान पर भी मुख्तलिफ तरह के इल्जामात लगा चुके हैं। अब दूसरी जानिब हुकूमत ने भी इमरान खान पर दहशत गर्दों से राबते करने का इल्जाम आयद कर दिया है। तो नाज़रीन, ये इल्जामात की सियासत हमें कहां लेकर जा रही है? एक तरफ मौजूदा हुकूमत है तो दूसरी जानिब मकबूल लीडरशिप भी है। जब ये एक दूसरे पर इस तरह के इल्जामात लगाएंगे नाज़रीन, तो फिर बैरूनी दुनिया में हमारा क्या इमेज जाएगा? इसके अलावा इमरान खान ने ये इंदिया दिया कि 30 नवंबर को इस्लामाबाद में फैसला कुन जंग होगी, जो अभी आपने सुना भी। इसके जवाब में हुकूमत का यह कहना है कि अगर 30 नवंबर को कुछ हुआ तो इसके जिम्मेदार इमरान खान होंगे। यहां एक और सवाल बहुत आम है कि अगर हुकूमत के पास ऐसे सबूत हैं कि 30 नवंबर को गड़बड़ हो सकती है, दहशतगर्दी हो सकती है और दहशतगर्दों से राबते भी किए गए हैं, तो हुकूमत इसकी तहकीकात क्यों नहीं कर रही? फिर इसको इतना लाइट क्यों दिया जा रहा है? सिर्फ और सिर्फ एक बयान पर क्यों रखा जा रहा है इनको? इन सब सवालात पर बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं। स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है मुस्लिम लीग नून की रहनुमा अस्मा बुखारी साहबा ने। बुखारी साहबा, बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाएं जी। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे ज्वाइन कर रहे हैं जी तहरीक इंसाफ के रहनुमा मुराद सईद साहब। मुराद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। और इस्लामाबाद से ही हमारे साथ मौजूद होंगे साबिक DGIB मसूद शरीफ खटक साहब। खटक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और ऑडियो पर हमें ज्वाइन करेंगे कुछ ही देर में पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब। सबसे पहले मैं आपकी तरफ आता हूं मुराद सईद साहब, चूंकि इल्जामात आपकी जो क़यादत है उससे लगाए हैं, क्या सबूत है आपके पास? किन जराए से आप तक ये बात पहुंची कि आईबी को एक फंड दिया गया जिसमें जर्नलिस्ट को, एंकर्स को, सहाफियों को खरीदने की कोशिश की गई? देखिए जी, कल जो परवेज रशीद साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, एक एक करके मैं आता हूं। आपने देखा कि जब बरतानिया में बीबी थी तो बीबी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, और ये सारी चीजें आगे, और हेरल्ड को इंटरव्यू देते हुए कहा कि इन्होंने नवाज शरीफ ने उसामा बिन लादेन के साथ मिलके वो पीपल पार्टी की हुकूमत को गिराना चाह रही थी, नंबर 1। नंबर 2, फिर बरतानिया के एक राइटर है, उसने किताब लिखी और उसने उसमें सारी चीजें जो है ये सामने लेके आए। नंबर 3, आपने देखा कि पंजाब के अंदर जिस तरह के इन्होंने बैंड ग्रुप जो थे उनको टिकट्स दिए। नंबर 4, राना सनाउल्लाह की और PMLN की जो बैंड ग्रुप से ताल्लुकात है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। नंबर 5, शहबाज शरीफ का वो स्टेटमेंट आपको याद होगा कि उन्होंने कहा कि पंजाब में हमले ना करें और मुल्क के बाकी हिस्सों में आप करते जाए। तो ये सारी चीजें आपके सामने हैं। उसके अलावा जो आईबी की बात थी, मैं उसकी तरफ आता हूं। आपने देखा क्या ताल्लुक है? नहीं, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस, उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का वाला दे रहा हूं ना, जहां से परवेज रशीद इल्जामात लगाई थी, इल्जामात की अपनी बात की है, ठीक है? मतलब एक मैं तो मुकदमा रखूंगा ना अली, मैं मुख्तलिफ दलाइल दे के मुकदमा रखूंगा आपके सामने। अच्छा, ठीक है, ये 5 मैंने आपको ये सबूत दे रहे दहशतगर्दी के हवाले से कि किसका ताल्लुक है कि दहशतगर्द और किसका नहीं है। उसके अलावा आपने देखा कि मुख्तलिफ तरीके से उन्होंने जिस तरह के आईबी को पैसे दिए, तहरीक इंसाफ, जिस तरह के बाकी सबूत हम सामने लेके आ चुके हैं, ये सबूत पे हम मीडिया के सामने पेश कर देंगे। हमने आपके सामने ये हकीकत बता दी कि कितना पैसा दिया गया था और किस मकसद के लिए दिया गया था। पैसा दिया गया, मकसद ये था कि तहरीक इंसाफ का जो इस्लामाबाद में मार्च है और धरना है उसको फ्लॉप किया जाए। चले ठीक है, मैं जो कि इनके दायरे पर इल्जाम लगाया जी। मसूद शरीफ खटक साहब, क्या कहेंगे? आप आईबी का सरबराह रहे हैं, आपके दौर में या फिर कोई, मतलब ये क्या है, कैसा इल्जाम है ये कि आईबी को ऐसा फंड दिया जाता है कि वो सहाफियों में बांटे? देखिए, आईबी का फंड उन्होंने कहा है तो ये कह रहे हैं हम कल मीडिया में दे देंगे सबूत, तो सबूत दे दें और नाम भी बताएं किस किस के किए हैं। अब मैं क्या बता सकता हूं कि किसने कितने पैसे कहां से मांगे, किसने नहीं मांगे, क्योंकि मैं तो इस वक्त इन नहीं हूं। बट ये जो आईबी की बातें कर रहे हैं जो लोग, इनको आईबी के बारे में ना सिर का पता है ना पांव का पता है। आईबी एक नेशनल सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन है जो उस नेशनल सिक्योरिटी में बहुत बड़े बड़े काम कर चुके हैं जो मैं आपको यहां गिना नहीं सकता।
और अनफॉर्चुनेटली हर एक का बस चलता है तो वो खड़ा होकर आईबी के ऊपर इल्जाम लगाने शुरू करता है। आईबी की मैंने कमांड की हुई है, लोगों ने सिर्फ उसका नाम सुना हुआ है। एंड आई टेल यू इट इज अ नेशनल सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ग्रेट पोटेंशियल। अगर इस मुल्क ने, इस कौम ने उसका कभी इस्तेमाल सही नहीं किया और उसके पूरे पोटेंशियल को एक्सप्लॉइट नहीं किया तो ये इस ममलिकत और इस कौम की बदकिस्मती है। और अभी भी वही हो रहा है कि आप देखें कि फॉर एग्जांपल अभी ये बात आई है आईबी की, तो जिस वक्त ये जुडिशल कमीशन मांग रहे थे जिसमें आईएसआई और एमआई का नाम लिया, उसमें आईबी का नाम क्यों नहीं लिया? आईबी इज नॉट अ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन की जी, ये बस नवाज शरीफ की है या कल किसी और की थी। कल इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो वो भी इसी आईबी से काम लेंगे, तो उनको चाहिए कि आज भी उस ऑर्गेनाइजेशन की कदर करें। वो एक नेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, इसको उछालना इस तरीके से देखें। अगर आज मैं डीजीआईबी होता और इसके अगर मैं इंक्वायरी करता कि ये कागज उनके हाथ में कहां से आया, तो ये फिर बहुत दूर तक जाती है बात। और फिर हर एक की जिम्मेवारी, अगर आपने देखा है कि आपको क्या लगता है कहां से आया होगा? एक मिनट, मुझे एक मिनट बात मुकम्मल होने दें, सिर्फ 1 मिनट से कम लगाऊंगा। देखिए, जब ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर का एग्जांपल दिया जाता है ब्रिटेन का, तो ब्रिटिश का प्राइम मिनिस्टर जब ट्रैफिक एक्सीडेंट में भी या किसी चीज में इन्वॉल्व होता है तो पुलिस 10 डाउनिंग स्ट्रीट जाके उसको क्वेश्चन करती है। आज जिन्होंने कहा है ये, आई थिंक गवर्नमेंटल मशीनरी उनके पास जानी चाहिए कि ये आपने कहा है कि 270 करोड़ रुपए इस ऑर्गेनाइजेशन को इस काम के लिए मिले। पैसे मुमकिन है मिले हों, बट ये मुल्क इस वक्त एक सिचुएशन में से गुजर रहा है और वो सिचुएशन सबके सामने है। तो अगर एक इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन के पास इतना पैसा आए, वो साबित किसी को उनको सड़कों पे साबित नहीं करना कि वो किस लिए आया है, उन्होंने साबित करना है गवर्नमेंट, जिस गवर्नमेंट का से आया है। फॉर एग्जांपल आप देखें, द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इज द बेसिकली द मिनिस्टर ऑफ इंचार्ज ऑफ द आईबी, और जो डीजीआईबी होता है वो फेडरल सेक्रेटरी होता है। आपका सर ये पॉइंट आ गया, मैं अपने दीगर गेस्ट की तरफ बढ़ता हूं कि सड़कों पर इस तरह का इल्जाम साबित नहीं हो सकता। नहीं बताना है कि ये पैसा किस लिए आया, कहां से आया। ये आपका मसूद साहब पॉइंट आ गया। अज़मा बुखारी साहिबा, हमें कमर जमान कारा साहब ने ज्वाइन कर लिया जी फोन पर, उनके पास भी मैं आता हूं। अज़मा साहिबा, माजी में तो ऐसा एक इल्जाम लगा था, आईजीआई जब बनी, असर खान केस आपके सामने है, सुप्रीम कोर्ट ने टेकअप किया उस केस को, तो उसमें एजेंसीज का नाम आया था। ठीक है, इसको रूल आउट बिल्कुल भी नहीं कर सकते कि कभी कोई एजेंसी इस तरह के काम में इन्वॉल्व रही हो, लेकिन ये आप पर खैर इल्जाम लगा दिया। आपसे मेरा प्रिसाइज क्वेश्चन ये है कि जो आपने दहशतगर्दी का इल्जाम लगा दिया है खान साहब पे कि जी उनके दहशतगर्दों से राब्ते हैं, उन्होंने आप पे इल्जाम लगा दिया, क्या इमेज देख रहे हैं हम मुल्क को कि हमारे पॉलिटिशियंस जो हैं वो सियासत करने के लिए दहशतगर्दों का सहारा लेते हैं? देखिए अली, पहले तो ये है कि ये इनको आदत है, इनको वो सिर्फ एक मीडिया चाहिए, इनको सामने सिर्फ कैमरे चाहिए और अकेले ये जो मर्जी गुफ्तगू फरमाए, इनको कोई जवाब देने वाला उन्होंने, इनको आईना दिखाने ना, इनको आदत पड़ गई है पहली बात। लेकिन ये इनको फेस करना पड़ेगा, हर आवाम से भी फेस करना पड़ेगा जो इस मुल्क के साथ ये कर रहे हैं। सबूत तो इन्होंने आज से बहुत पहले भी देने थे, सबूत तो इन्होंने जो रिगिंग हुई है उसका भी देना था, सबूत तो एक एमआई के ब्रिगेडियर भी शामिल थे धांधली के अंदर, उसका नाम तो इन्होंने आज तक नहीं बताया, उसका सबूत तो इन्होंने बहुत सारे देने। इनका प्रॉब्लम यह है कि हियर से गुफ्तगू करते हैं ये। देखिए बिल्कुल मसूद खटक साहब बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, इनका प्रॉब्लम यह है कि ये इतने इमेच्योर हैं कि इनको मालूम नहीं है कि पॉलिटिक्स किस बला का नाम है। भाई आपके मुल्क में ऑपरेशन ज़रबे अज़ चल रहा है, आपके मुल्क के अंदर आप सुन रहे हैं कि दाइश का, बाकी आप मुझे तरीका ना बताइए, दाइश के नाम लिए जा रहे हैं, बाकी लोगों के नाम लिए जा रहे हैं, एजेंसियों के पास और भी बहुत सारे काम है। आप अपनी मौत खुद मर रहे हैं, हमें आपको जो है वो करने की क्या जरूरत है? आपको तो हम जलसे सजा के दे रहे हैं, आप फरमाइए, तकरीरें कीजिए हमारे पास। इन्होंने तो सबूत नहीं दिया, हम आपको सबूत देंगे। हमारे पास उन्होंने तो आज तक नहीं दिया ना, उन्होंने तो देखिए, उन्होंने तो जजेस पे भी इल्जाम लगा दिए, उन्होंने कोई ब्यूरोक्रेट नहीं छोड़ा, कोई पुलिस वाला नहीं छोड़ा, कोई सियासतदान नहीं छोड़ा। किसको छोड़ा आज तक इन्होंने मुल्क के अंदर? इन्होंने किसी का सबूत दिया आज तक? सिर्फ खड़े होकर इल्जाम लगा देना इनकी सियासत है। आप तहकीकात कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं, छोटी बात नहीं है। बिल्कुल कर रहे हैं। अगर तहकीकात हुई है की कार्रवाई होती है दहशतगर्दों के हाथों, तो फिर अगर तहकीकात हुई है तो ये बात सामने आई है। मेरी गुजारिश आपसे ये है, हमें इल्हाम तो नहीं हुआ होगा ना, वही तो नहीं आई होगी। अगर तहकीकात हुई है तो ये इल्जाम सामने आया है, और ये तो ना लाए सबूत सामने, ये तो वो घेराव करें, इनको तो आदत है पुलिस का भी घेराव करने, आप अदालतें भी खत्म कर दें, इस मुल्क के अंदर सब कुछ खत्म कर दें, एक अनारकी की सिचुएशन पैदा कर दें। वो सबूत हम तो सामने लाएंगे। और ये इश्तिहारी से बात करना चाहते हैं, खुद ही कहते हैं मुझे बुला लिया,
ان کو ان سے کسی نے ملنے کی بات نہیں کی. خود ہی دیکھیں نا سے بات آگے بڑھ گئی ہے. اگر اشتہاری کو پروٹوکول دے رہے ہیں, اگر آپ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے نا تو اشتہاری سے بات آگے بڑھ گئی ہے. ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اشتہاری, دوسرا ایک ایسا شخص جو دہشت گردوں سے رابطے میں ہے دہشت گردی کے لیے, پھر آپ گرفتار کیوں نہیں کر لیتے خان صاحب کو اگر آپ اتنے ہی مطلب وہ اس وقت تھریٹنڈ ہو چکے ہیں؟ میں آپ کی طرف آؤں گا سر, یہ آخری سوال کا جواب دے لوں پھر بریک سے پہلے آپ کے پاس آتا ہوں. دیکھیے وہ ایک قومی لیڈر ہیں اور ہم ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ قانون کا اور عدالتوں کا احترام کریں گے, اور احترام کرتے ہوئے اگر ان کے بقول مان بھی لے جن کو انہوں نے خود رات کو سوتے ہوئے اٹھ کے ان کو پتا چلا کہ حملہ ہو گیا, پھر انہوں نے اپنے ٹائیگرز کو کہا واپس آ جاؤ, اس کے باوجود بھی اگر وہ سمجھتے ہیں جھوٹا مقدمہ ہے تو بھائی اس کا فیصلہ عدالت کرے گی نا, اس کا فیصلہ آپ اور میں تو نہیں کر سکتے. سو ان کو ہم سمجھتے ہیں کہ اتنا لا ابائڈنگ پرسن ہونا چاہیے. کاش اتنی جرت کرتے اس وقت جب ان کا بھانجا پکڑا گیا تھا وہاں سے پولیس چھڑا کے لاتے نا, ذرا لندن پولیس سے چھڑا لاتے. آپ شہری پر نہیں چھوڑتے, آپ عملداری کرواتے. بالکل کراتے. اگر ایک عام شخص ہے یا اگر مجھے ہی کہہ لیں, اگر آپ کو پتا چل جائے کہ میرا کسی دہشت گرد تنظیم سے رابطہ ہے اور میں کوئی منصوبہ بنا رہا ہوں, چھوڑیں گے مجھے؟ اس کا ایک طریقہ کار ہے نا, آپ مجھے فوراً پکڑیں گے. اس کا ایک طریقہ کار ہے, اس کی ایک ایف آئی آر درج ہوگی, بغیر کسی کو اٹھایا جا سکتا ہے یا کنکریٹ ثبوت کے علاوہ کسی کو اٹھایا جا سکتا ہے. ہم نے جو بات کی ہے, ہم نے ثبوتوں کے ساتھ کی ہے, وہ سامنے بھی لائے جائیں گے اور اس کے اوپر وقت پڑے گا تو انشاءاللہ. یہ تو اپنی قبر خود کھود رہے ہیں نا, وہ جو ان کے پیر و مرشد ہے جناب شیخ رشید صاحب, وہ تو خود کہہ رہے ہیں جلاؤ گھراؤ کرو, مار دھاڑ کر دو, خون بکھیر دو سڑکوں کے اوپر, وہ تو یہ خود چاہ رہے ہیں. وہ آپ کو نظر آ جائے گا, آپ دیکھ رہے ہیں جو پھر حکومت کو جو اپنی ریٹ اسٹیبلش کرتی ہے وہ کرے گی. یہ جو باتیں کی ہیں ساری عظمہ صاحبہ نے, ان کا جواب لوں گا مراد سعید صاحب سے, جو کہ ظاہری بات ہے ان کے قائد پر الزامات لگائے گئے ہیں اور بہت بڑا الزام ہے. ناظرین, جو میں نے بھی گفتگو کی تھوڑی دیر پہلے, میرا مقصد یہ نہیں تھا کہ خان صاحب کو گرفتار کیا جائے, یہ میں جج کرنے والا یا ججمنٹ پاس کرنے والا کوئی نہیں ہوتا, لیکن جب آپ ایک الزام لگا رہے ہیں تو پھر اس کو سیریسلی لیا جائے, کیونکہ یہ چھوٹی بات نہیں ہے اگر کسی پولیٹیکل لیڈر کے دہشت گردی تنظیم سے تعلقات ہیں. اس کا جواب لیں گے جی مراد سعید صاحب ہمارے ساتھ, دیگر اہم ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ بھی موجود ہوں گے یہاں پہ. ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد حاضر ہیں جی. بریک سے پہلے بات ہو رہی تھی کس طرح سے الزامات لگائے جا رہے ہیں, اور ایک خاص طور پہ بہت اہم چیز جو ہے 30 نومبر کا جلسہ, جس کو انٹیسپیٹ کیا جا رہا ہے کہ دہشت گردی کا کوئی بڑا واقعہ ہو سکتا ہے. مراد سعید صاحب, ایک بات تو یہ کہ آپ کے آئی بی پہ الزامات کے ثبوت اب تک تو نہیں آئے, اور جو پہلے جتنے بھی الزامات آپ نے لگائے ہیں, کہنا یہ ہے عظمہ صاحبہ کا بھی, مسعود شریف صاحب کا بھی, کہ ثبوت نہیں ہوتے آپ کے پاس, آپ صرف اور صرف الزامات کرتے ہیں, اور کنٹینر پہ کھڑے ہو کے الزامات لگانا بہت آسان ہے. دیکھیے علی, مجھے موقع دیجیے گا. نمبر 1, انہوں نے کہا کہ الیکشن کی جو دھاندلی کی ثبوت تو یہ نہیں لے کے آئے, تو ابھی تک ٹریبیونل نے جو 17 حلقے کھلے ہیں, ٹریبیونل کی رپورٹ کہتی ہے کہ 40-50 ہزار جعلی ووٹ اور 40,000-50 ہزار نان ویریفائیڈ ووٹ جو ہے وہ اس میں الیکشن میں جو 17-18 حلقے کھلے اس میں سامنے آ گیا ہے. تو ہمارا جو الزام تھا وہ صحیح ثابت ہو گیا. ہم کنٹینر سے کہتے ہیں کہ ان کا بیرون ملک پیسہ پڑا ہوا ہے, تو آپ کو یاد ہے کہ ان کی قیادت جو ہے ان کا واقعی پڑا ہوا ہے, اور یہ اسحاق ڈار صاحب ایفیڈیوٹ بھی دے چکے ہیں, تو یہ بات بھی ثابت ہو جاتی ہے. تیسری بات جو انہوں نے آئی بی کی, تو مسعود شریف خٹک صاحب نے ایک اور بڑی اچھی بات کی. انہوں نے کہا کہ جو پی ایم ہوتا ہے وہ ڈائریکٹ منسٹر ہوتا ہے اس کا, تو انہوں نے پھر یہ آئی ایس آئی اور ایم آئی کا اگر ذکر کیا حلقوں کے انویسٹیگیشن کے لیے, تو انہوں نے آئی بی کا نام کیوں لیا؟ تو میرے خیال سے ان کی بات میں اس کا جواب بھی مل جاتا ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتانا چلوں کہ آئی جے آئی بنتا ہے, یہ کسی سے ڈپی چھپی بات نہیں ہے کہ کس کو پیسہ ملتا ہے, یہ ہماری تاریخ گواہ ہے کہ کس کو پیسہ ملا. نواز شریف صاحب کو پیسہ ملا. جنرل جیلانی اور جنرل جوڑا کی کوکھ سے کون جنم لیتا ہے؟ وہ یہی نواز شریف صاحب لیتے ہیں. اس کے بعد آرمی سے معاہدہ کون کر کے ملک سے فرار ہوتا ہے؟ وہ یہی نواز شریف صاحب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے سر, لاہور کا ثانیہ ماڈل ٹاؤن پیش آتا ہے, تو اس کے بعد یہ آئی ایس آئی اور ایم آئی کو انویسٹیگیشن میں کون آپ مجھے بتائیں مراد سعید صاحب, یہ سب سروس حاضر سروس لوگ ہیں, آئی جی ہو گئے یا آئی بی کے سربراہ ہو گئے. خان صاحب اگر ایک پبلک وینیو پہ کھڑے ہو کے الزامات لگا رہے ہیں اور للکار رہے ہیں ان کو, وہ لوگ کہاں پہ اس چیز کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کریں گے, کیسے وہ اس کا جواب دیں گے؟ آپ آئی جیز کو للکارتے ہیں, آپ ڈی سی اوز کو للکارتے ہیں, آپ نے تو کسی کو نہیں چھوڑا ہوا. علی یہ بات نہیں ہے, کائنڈلی آپ اپنا تجزیہ نہ دیں, آپ سوال کریں. میں نے آپ کو جو دلائل دیے آپ نے وہ سنی نہیں. سوال ہی ہے کہ کیوں للکارتے ہیں مراد صاحب. میں آ رہا ہوں علی. میں نے پہلے آپ کو جو الزامات لگے تھے میں نے اس کے جواب دے دیا.
फिर उस्मा ने जो इश्तिहारी की बात की थी, तो कत्ल का मुलजिम इस वक्त कौन है, 17 लोगों को किसने मारा था, इन्हीं की पार्टी की क़यादत और यही मुलविस थे, रियासती दहशतगर्दी करते हैं। तीसरा, इदारों को कौन तबाह कर रहा है, इदारों को तो ये तबाह कर रहे हैं, अगर पैसा किसी को दे रहे हैं तो इदारे कौन तबाह कर रहे हैं, यही हुकूमत कर रही है ना। और अगर पुलिस के थ्रू ये रियासती दहशतगर्दी करेंगे तो इल्जामात तो लगनी ही है, हमारे पास कौन सी सबूत है। गुजरावाला में अच्छा, मुझे ये बताएं, मैं दीगर मेहमानों की तरफ आता हूं, मुझे ये बताएं, मैं आखिरी सवाल आपसे करूंगा, ये क्या होता है, ये जो होता है कि हम मारेंगे और मर जाएंगे या थानों का घेराव करेंगे, जलाएंगे, क्या ये किस चीज के जुमरे में आता है कि ये दहशतगर्दी को प्रमोट करना या इश्तियाल अंगाजी को बढ़ाना, ये इसके जुमरे में नहीं आता? अली, मैंने जो आपको दलाइल दिए काइंडली आप उसे भी सुने। देखे, मैंने आपको कहा कि गुजरावाला में पुलिस की मौजूदगी में जिसके हमारे कंटेनर पे गोलियां बरसाई गई, पथराव किया गया, वो भी सबके सामने है। मॉडल टाउन में जिस तरह के लोगों को मारा गया, वो भी लोगों के सामने है। हमारा जमहूरी हक है एहतिजाज करना। सुने अली, हमारा एहतिजाज जमहूरी हक है, हमारा आईनी पाकिस्तान हमें पीसफुल प्रोटेस्ट की इजाजत देता है। लेकिन अगर कोई हमें रोकता है, पुलिस के थ्रू हमारे वर्कर पे तशद्दुद करता है, 550 वर्कर को गिरफ्तार करता है, तो थाने का घेराव कौन सा पीसफुल प्रोटेस्ट होता है? उठेंगे नहीं? हम भी बैठे हैं प्रोग्राम में, आपको यस कर रहा हूं कि ठीक है, मैं आपकी तरफ आता हूं, आपको पॉइंट आ गया और उसके बावजूद हमें रोका जाता है। पटक साहब, मुझे ये बताएं कि थाने का घेराव करना ये क्या मैसेज जाएगा? मैं अपना तज्जिया नहीं दूंगा, लेकिन ये बात हमने सुनी है मुबस्सरीन को कहते हुए, सियासतदानों को भी कहते हुए कि इस तरह तो किसी इलाके का कोई भी बदमाश कल को अपने 4 बंदे इकट्ठे कर लेगा और किसी थाने पे, जो कि उसका बंदा पकड़ा होगा उस थाने ने, वहां पे हमला बोल देगा। देखिए जी, एक चीज होती है जिसको कहते हैं रिट ऑफ द स्टेट, रूल ऑफ लॉ, रिट ऑफ द स्टेट। ये सारे लोग फैशन के तौर पे बोलते बहुत हैं, बट द पॉइंट है कि इसको इम्प्लीमेंट जब तक पाकिस्तान में ना हो तब तक ऐसा ही होगा। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ। जनरल नसीरुल्लाह खान बाबर इंटीरियर मिनिस्टर थे जब मैं DGIB था। इसी नेशनल असेंबली में उन्होंने कहा कि आइंदा इस्लामाबाद की हदूद में, उस ज़माने में नवाब अकबर बुख्ती साहब भी MNA थे और भी बहुत ऐसे थे, उनके साथ गार्ड्स वगैरह बहुत ज़्यादा फिरते थे। तो उन्होंने कहा कि आइंदा इस्लामाबाद के हुदूद में मैं पुलिस की प्रोटेक्शन दूंगा, कोई आदमी ज़ाती गार्ड्स के साथ नहीं फिरेगा। अब मैं नाम नहीं लेता हूँ, 1-2 और भी थे MNA, उनमें से एक खड़ा हुआ, उन्होंने कहा, मैं आपको ये बात सुनने वाली है, उन्होंने कहा कि मैं अभी जाता हूँ अपने गार्ड्स के साथ बैठता हूँ, मैं देखता हूँ मुझे कौन अरेस्ट करता है। जनरल बाबर ने भी अपने वो डंडी पकड़ी, बगल में रखी, साथ उनके गए। यही इसी नेशनल असेंबली के बाहर जहां आप इनकी रायें ले रहे होते हैं, वो गाड़ी खड़ी थी, गार्ड्स खड़े थे, जनरल बाबर साथ खड़े थे, बोले तुम बैठो गाड़ी में और इसी गार्ड्स के साथ फिरो, मैं तुम्हें यहीं अरेस्ट करूंगा। मजाल नहीं हुई उनकी गाड़ी में बैठने की। बात यह है कि रिट ऑफ द स्टेट एंड लॉ को इम्प्लीमेंट करना पड़ता है, और इम्प्लीमेंट करने के लिए लोग चाहिए होते। ये क्या मतलब है कि अगर फलाना क्या, आज मैं अगर खड़ा होकर वही बातें करूं जिनकी आपने अभी दोहराए हैं कि जलाओ गिराओ और ये वो, तो मुझे तो पकड़ के पता नहीं 3 साल मैंने गुजारे हैं इसी तरह, आज तक पूछता रहता हूं ममलिकत से कि मेरे साथ ये सब कुछ क्यों किया, मगर मेरे साथ हुआ। आज आप कहते हैं नहीं, रूल ऑफ लॉ हैज टू बी द सेम फॉर मुराद साहब, फॉर मी, फॉर दिस कैमरामैन, फॉर एवरीबॉडी। अब जब तक वो आप नहीं करेंगे तब तक ये इसी तरह रहेगा जो आप बातें कर रहे हैं। 10 साल बाद, 20 साल बाद आपकी जगह मेरी जगह और लोग बैठे होंगे, यही रोना होगा। तो इम्प्लीमेंट द लॉ, द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हैज टू इम्प्लीमेंट द लॉ, द रिट ऑफ द स्टेट, द रूल ऑफ लॉ। नहीं करेंगे तो ये इसी तरह नारेबाजी में ये सारा मुल्क चलता रहेगा 20 साल और। ठीक है, चलिए आपका पॉइंट आ गया। अजमा साहिबा, शिकायत आप लोगों से ये है कि ये तो बातें अब हो रही हैं 30 नवंबर के जलसे को लेकर के, और उनकी कुछ एप्रीहेंशंस भी हैं कि भैया आपका जलसा जो है वो खराब कर सकती है हुकूमत। वो के बाद में जवाब आ गया कि ऐसा नहीं होगा। जब एक ऑलिव ब्रांच बढ़ा रही है PTI, उन्होंने अपने एक सख्त मौक़िफ़ से पीछे हटने का फैसला किया। वो कह रहे हैं कमीशन बनाएं या बाकी जो 5 बातें थी उनके पर मुज़ाकरात को आगे बढ़ाएं। अज़मा साहिबा, हुकूमत के लिए बड़ा सुनहरी मौका था इस पॉलिटिकल स्टेलमेट को खत्म करने का, लेकिन माजरत के साथ और सच्चाई यही है कि अब आप लोग सीरियस नहीं हैं इससे। देखिए, पहले तो 2-3 बातों को मैं जो है वो रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए,
چونکہ ابھی مراد صاحب جو ہیں وہ جوش خطابت میں اچھی تقریر فرماتے ہیں، ہم بھی اس ایج میں بہت اچھی تقریریں فرمایا کرتے تھے، لیکن فیکٹس درست ہونے چاہیے۔ ابھی وہ کہہ رہے ہیں ٹریبیونل کی رپورٹس یہ وہ، بھائی ہم اس سسٹمیٹک دھاندلی کی بات کر رہے ہیں جس کا الزام آپ کے چیئرمین صاحب روز لگاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں فلانا بھی انوالو تھا، فلانا بھی انوالو تھا، نواز شریف نے دھاندلی کی۔ اس دھاندلی کی سسٹمیٹک دھاندلی کی بات کیجئے نا، جس کے آپ نے پروف دینے تھے۔ آپ نے کہا بیلٹ پیپر چھپوائے، ایک آپ نے اردو بازار کے پرنٹر کا نام لیا، اس نے آپ کو نوٹس بھیج دیا، اس نے کہا جی آپ میرا غلط نام لے رہے ہیں، آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ سو بہت سارے ایسے، میں جھوٹ تو نہیں کہتی، تضاد کہہ دیتی ہوں کہ آپ کے تضادات ہیں آپ کی گفتگو کے اندر۔ اور پھر یہ ہے کہ یہ مجھے تو خود بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ پاشا صاحب کا کیا رول رہا ہے پی ٹی آئی کے اندر۔ وہ اب بھی ریٹائرمنٹ کے بعد بھی وہ کہاں کون سی میٹنگز کرتے رہے ہیں۔ شفقت محمود صاحب کے گھر کی میٹنگ جو ہے وہ اب کھلی عام ایک بات ہے، میرا خیال ہے 14 اگست کی تیاری کے لیے، وہ اب کسی کو شاید چھپی ہوئی نہیں میں ہے۔ اور پھر یہ کہ کیا پیسفل پروٹیسٹ، جس کو یہ پیسفل کہہ رہے ہیں، مجھے یہ بتائیے 14 اگست کے بعد جہاں پہ ان کو کہا گیا تھا کہ یہ رہیں گے وہاں رہے؟ جس طرح سے انہوں نے کرینوں کے ساتھ جو ہے وہ ریٹ آف اسٹیٹ چیلنج کی، ہم نے صبر، تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کیا۔ بہت کچھ ہو سکتا تھا۔ آپ کا خیال ہے ابھی مسعود خطر صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل ہمارا یہ میں اس کو آپ کہیے، ہم اس وقت صبر اور برداشت کا جو ہے وہ مظاہرہ کر رہے ہیں جو شاید آج سے پہلے کبھی کسی گورنمنٹ نے نہیں کیا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے اور ان کو پولیٹیکل پارٹی بننا چاہیے، لیکن یہ فاسٹسٹ بن چکے ہیں۔ آپ کا کام صرف صبر کرنا نہیں، آپ کا کام ہے اسٹیٹ آف دا ریٹ کو قائم کرنا اور اس کو قائم رکھنا۔ نہیں، پھر یہ آپ لوگ ہیں نا، آپ جیسے لوگ، پھر یہ کہ سیاسی رہنما بھی جو کہتے ہیں کہ جی ان کے استعفے بھی منظور نہیں ہونے چاہیے، ان کو آپ ہاتھ بھی نہ لگائیں، ان کو کرنے دیں۔ دیکھیں نا پیسفل، سنیے میڈیا میں بہت ساری ایک دیکھیے، اگر گرفتاری جاری ہوئی ہے، آپ اریسٹ کر لیں جا کے۔ علی صاحب آپ کیمرے ہٹا لیجئے۔ اگر جو انسان 200-250 بندے کے ساتھ اور 1000 کرسی خالی کے ساتھ گفتگو فرماتا ہے جب کنٹینر پر روز کھڑے ہو کے، اس کے بارے میں میرے خیال میں مجھے تو گفتگو کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ وہاں سے ہٹائیں کیمرے، دیکھیے پھر کیا ہوتا ہے۔ میری گزارش یہ ہے کہ کیا آئی ڈی پیز جو ہمارے مستقبل کے لیے گھروں سے باہر نکلے ہوئے ہیں، ان کے اوپر ڈنڈے برسانا یہ پیسفل لوگوں کی نشانی ہے؟ کیا وہ پیسفل پروٹیسٹ نہیں تھے؟ ان کے ساتھ جو سلوک آپ نے کیا، ان پہ ڈنڈے برسے ہوتے نا، اب وہ ڈنڈے انہوں نے دیکھے ہی نہیں۔ ان کو روز جو ہے نا وہ یاد آتا ہے، کبھی مصر کا لیڈر یاد آتا ہے، کبھی صدام حسین یاد آتا ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ان کو اگر یہ مشرف اور ضیاء الحق کے زمانے میں ہوتے نا، ان کو پتہ چلتا پروٹیسٹ کسے کہتے ہیں، ان کو پتہ چلتا کہ جو ہے وہ ڈنڈے برسانے کسی کہتے ہیں۔ ہم نے تو تحمل کا مظاہرہ کیا اور ہم اب بھی سمجھتے ہیں، اور بھائی تم سے زیادہ بہتر سمجھتی ہوں میں، تم سے زیادہ پولیٹیکل وزڈم بھی ہے میرے پاس، ایکسپیرینس بھی ہے۔ گزارش یہ ہے کہ مجھے تو آپ نہ بتاؤ، آپ سے سیکھنے کی ضرورت نہیں مجھے۔ آپ جہاں سے آئے ہیں نا، پرویز مشرف کی کیبنٹ میں آپ موجود تھے کہ پرویز مشرف کا آج بھی پکی پال رہا ہے آپ کے گھر میں، اور پرویز مشرف کی جو ہے وہ ریفرینڈم کے اوپر آپ پولنگ ایجنٹ تھے، ان کے بس کریں۔ یہ درس آپ ہمیں نہ دیا کریں جمہوریت کے۔ میں آپ سے گفتگو نہیں کر رہی ہوں مراد سعید صاحب، میں آپ سے گفتگو نہیں کر رہی ہوں، جو بات آپ نے شروع میں کہی ہے میں آپ کی کسی گفتگو کا جواب نہیں دوں گی، بیکاز آپ کو مینرز ہی نہیں ہے، نہ آپ کو پولیٹیکل مینرز ہے، نہ آپ کو ایتھیکل مینرز ہے۔ میں آپ کے ساتھ کسی گفتگو کا جواب نہیں دوں گی، میں جواب نہیں دوں گی۔ عورت کا لحاظ تو خیر بہت بات کی بات ہے، آپ کو تو مینرز ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ کے بڑوں نے آپ کو نہیں سکھائے۔ آپ کے بڑے جو کرتے ہیں دن رات کھڑے ہو کر، نہ کوئی بندہ چھوڑنا، اس ملک میں چیف الیکشن کمشنر لگنے کو کوئی تیار نہیں ہے، یہ اداروں کی تباہی کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں اس ملک کے اندر۔ ہم اس طرح لاجیکل بات نہیں کر پائیں گے۔ میں مراد صاحب آپ کے پاس آتا ہوں، لیکن میرا سوال آپ نے جواب نہیں دیا۔ عظمہ صاحبہ نہیں دیکھیں پلیز، اب میں بات کروں گا۔ سوال جو ہے نا وہ میرا شاید پہنچ نہیں سکا آپ تک صحیح طرح سے۔ انہوں نے کس طرح سے انہوں نے لچک دکھائی ہے، پی ٹی آئی اپنے سٹانس سے کچھ پیچھے ہٹی ہے۔ گورنمنٹ اگر اس ایشو کو سیریسلی ٹیک اپ کر لے، عظمہ صاحبہ مذاکرات آگے بڑھائے تو معاملہ حل ہو سکتا ہے، 30 نومبر سے پہلے بھی ہو سکتا ہے۔ بڑا سمپل ہے، آپ دہشت گردی کا الزام لگانا شروع ہو گئے۔ میری گزارش سن لیجیے، نہیں یہ چاہتے نہیں اس مسئلے کا حل۔ دیکھیے جب 5.5 مطالبات ہو گئے تھے آن ریکارڈ موجود ہے، آپ کے پاس فوٹیج موجود ہے، یہ قریشی صاحب نے کہا ہم نے 5.5 مطالبات منوا لیے ہیں۔ کنٹینر پہ پہنچنے سے پہلے کنٹینر سے خطاب ہوا، ہم کسی مذاکرات کو نہیں مانتے، قریشی صاحب سے کہتا ہوں واپس آ جائیں۔ اب جو ایم آئی اور آئی ایس آئی کی بات کر رہے ہیں بھائی، وہ کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کے ججوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ کسی کو بٹھا دیں، وہ کیسے ممکن ہے؟ ان کو یہ نہیں پتا کہ
کہ انکوائری کمیشن کچھ اور ہوتا ہے, جوڈیشل کمیشن کچھ اور ہوتا ہے, فیکٹ فائنڈنگ کمیشن کچھ اور ہوتا ہے. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا, ان کے لیڈر کو یہ بھی نہیں کو سمجھا سکا آج تک کہ بھائی کمیشن جہاں تک بعد میں جو ٹویسٹ لیا, آپ چپ کیجئے نا, میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا, جو انہوں نے بعد میں ٹویسٹ لیا پھر کہ جی ہم نے کہا تھا, تو بھائی وہ تو فیکٹ ہے کہ سپریم کورٹ جس کو چاہے اپنی مدد کے لیے بلا لے. لیکن آپ نے جو بات غیر قانونی غیر آئینی گفتگو کی, ہم اس کے اوپر ہم نے کہا مذاکرات کے لیے ہم کل بھی تیار تھے, ہم آج بھی تیار ہیں, لیکن آئین اور قانون کے دائرے میں مذاکرات ہوں گے. یہ کوئی انارکی اور بنانا ریپبلک نہیں ہے کہ آپ کھڑے ہو کے تشدد پسند کا ہمیں تشدد کی دھمکیاں دیں اور بریک لیں گے. عظمت صاحب ایک سیاسی معاملہ ہے, سیاسی بصیرت سے یہ حل ہو سکتا ہے. ناظرین ایک بریک ہم لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اس ایشو پر بھی بات کریں گے. جیسا کہ شیری مزاری صاحبہ نے پریس کانفرنس کی, انہوں نے کہا کہ شیخ رشید صاحب کے جو خیالات ہیں, ان کی جو جوش خطابت پہ جو کہہ جاتے ہیں پارٹی پالیسی ضروری نہیں کہ اس سے ایگری کرے, وہ پارٹی پالیسی کا حصہ نہیں ہوتے. تو سوال یہاں پر یہ بھی جنم لیتا ہے ناظرین, تو پھر شیخ رشید صاحب کو ہر جلسے میں خان صاحب سے پہلے خطاب کی دعوت کیوں دی جاتی ہے؟ وہ اتنا پرجوش خطاب کرتے ہیں, کارکنان اور جو پی ٹی آئی کے دیگر ورکرز ہیں وہ اس پہ نعرے بھی لگاتے ہیں. تو اگر پالیسی نہیں ہے, رشید صاحب کے جو خطابات ہیں وہ کیوں ہوتے ہیں؟ اور خان صاحب کے ساتھ ہی انہوں نے جب وہ کھڑے تھے تو انہوں نے تھانے پہ گھراؤ کرنے کی بات بھی ہوئی, اور خان صاحب نے جلاؤ گھراؤ کی بات جو ہے وہ شیخ رشید صاحب نے کی. خان صاحب نے اس پر نہ انہوں نے تردید کی نہ انہوں نے اس کو کنڈیم کیا. کیا وجوہات ہیں؟ ایک بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. مراد سعید صاحب, شیخ رشید صاحب کے ویوز, ان کے خطابات آپ کی پارٹی کی ترجمانی نہیں کرتے, تو پھر ہر بار آپ کے جلسے میں کیوں ہوتے ہیں, پہلے تقریر کیوں کرتے ہیں آ کے؟ آواز نہیں آ رہی. مراد سعید صاحب آپ تک آواز پہنچ رہی ہے میری؟ ٹیکنیکل ریزن ہے میرا خیال میں. میں اس سوال کو دوبارہ دہراؤں گا جب یہ مراد سعید صاحب تک آواز صحیح پہنچنا شروع ہو جائے گی. اس سے پہلے ناظرین میں آپ کو ایک بائٹ, ساؤنڈ بائٹ جو ہے وہ سنواتا ہوں خان صاحب کی, وہ سنیے گا. اس کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر میں اگلا سوال اٹھاؤں گا. اگر کسی کے اوپر جھوٹا کیس کر کے تھانے میں ڈالا, کیا آپ پولیس اسٹیشن کا گھیراؤ کرو گے؟ ٹھیک ہے. مسعود شریف خٹک صاحب, کیا مطلب نکلتا ہے اس سے؟ کیا اخذ کریں ہم کہ موب جو ہے وہ فیصلہ کرے گا؟ مطلب تو دیکھیں, میں اس پہ کیا کہوں کہ کیا مطلب, اگر انہوں نے جنرل سینس میں کہا ہے کہ لوگوں کے ساتھ اگر ناانصافی ہو تو پھر ایسے کرنا چاہیے تاکہ سارے لوگ کٹھے کھڑے ہوں ناانصافی کے خلاف. ایک تو یہ طریقہ ہو سکتا ہے. دوسرا طریقہ ہو سکتا ہے کہ انڈائریکٹلی وہ اپنے کیس کی بات کر رہے ہوں کہ اگر ان کے ساتھ ایسا ہو, کیونکہ دیکھیں اس ملک میں بڑی بڑی ہسٹریز رہی ہیں. ابھی آپ کے پاس پی ایم ایل این کے ریپ ہیں, ان کے پر بھی مشکل وقت آیا تھا, سڑکوں پہ آئے تھے. اس کے بعد 2 دفعہ میاں صاحب آئے مشرف کے ٹائم پہ آنے کے لیے. لوگوں کو اس وقت نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو بھی لوگوں نے اسی طرح کی کہانیاں ڈالی تھیں کہ کچھ نہیں ہوتا, آپ کو کوئی نہیں پھانسی دے گا وغیرہ وغیرہ, ہم سارا پاکستان جلا دیں گے اور وغیرہ. آپ نے دیکھا پھر کیا ہوا. تو پوائنٹ ہے کہ اس طریقے سے جب مشورے دینے والے ایسے ہو جائیں کہ جو غلط راستے پہ لے جائیں, تو پھر میرا خیال ہے, اور انفارچونیٹلی مجھے ایک بات کہنی پڑے گی یہاں پر, اگر ورنہ میرا خیال ہے کوئی فائدہ نہیں ہے بات کرنے کی اگر صحیح بات نہ کی جائے. بات یہ ہے کہ ہمارے سارے لیڈر انفارچونیٹلی, جو لوگ خوشامد کریں, جو لوگ ہر وقت ان کو کہیں کہ جی سب اچھا ہے اور سب کچھ کوئی خراب نہیں ہے, آپ میں بھی غلطی کوئی نہیں ہے, سب آپ کے لیے دنیا ادھر سے ادھر کر دوں گا, یہ لوگ پاکستان میں پسند کیے جاتے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ آج ان کے ارد گرد بھی کچھ شاید ایسے ہی ماحول بنا ہوا ہے کہ آپ تو انٹچبل, کچھ بھی نہیں ہو سکتا. جیسے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کے دوسرے مہمان نے آپ کے پاس جو ہیں انہوں نے کہا کہ کیا نام ہے, یہ کسی اور دور میں اگر یہ پروٹیسٹ ہو رہے ہوتے, اور میں اسی لیے خوش ہوں کیونکہ 80 اور 90 کا دیہڑی کا جو ہے نا, اس کے ہم نے پولیٹیکل وکٹمائزیشن, میاں صاحب کی پچھلی حکومت میں سارے 2-2.5 سال میں جیل میں رہا, دوسرا تیسرا, اس زمانے میں یہ سارا کچھ ہوتا رہتا تھا. مگر آج پاکستان جہاں آ کے کھڑا ہوا ہے,
तो अब यहाँ से हमें आगे चलना चाहिए ताकि हम दोबारा मुड़ के 80s 90s और जमहूरी दौर है मसूद साहब, इसके समरात आवाम तक पहुंचने चाहिए। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया, चूंकि क्लोजिंग का वक्त करीब है। अज़मा साहिबा, आज का प्रोग्राम हमने बेस इस पे किया कि आखिर दोनों जानिब से इतनी इश्तियाल अंगेजी क्यों हो रही है। इश्तियाल अंगेजी की बात अगर की जाती है तो फिर मरियम नवाज शरीफ साहिबा का ट्वीट भी बहुत मशहूर हुआ था, जिसमें उन्होंने शेरों को बकअप किया था और कहा था कि हम ऐसे ही करते रहेंगे। तो मतलब ये चीज दोनों तरफ से आई है, कैसे रोकें? आप हुकूमत है, आपकी जिम्मेदारी ज्यादा बनती है। देखिए, शेरों को अगर खुली छुट्टी दी होती ना तो फिर ये इस तरह से भगाते नहीं वहां पे। ये हमने अभी शेरों को खुली छुट्टी दी ही नहीं है, ये पहली बात है, जो करेक्शन कर लीजिए आप। और मरीम बीबी ने ऐसी कोई बात नहीं की कानून में हाथ लेने की। ये जब किसी के बिल्कुल आई एम चैलेंजिंग यू, ये ट्वीट नहीं था। जब आप किसी के इंतखाबी दफ्तर के या किसी के दफ्तर के सामने से गुजरेंगे और आप गंदी लैंग्वेज इस्तेमाल करेंगे किसी, देखिए बड़ा माना इमरान खान साहब बड़े मकबूल लीडर होंगे, आपका ख्याल है नवाज शरीफ साहब मकबूल लीडर नहीं है? वो इस मुल्क के सबसे मकबूल तरीन लीडर है और ये साबित भी किया है कई दफा। तीसरी दफा प्राइम मिनिस्टर होना मजाक की बात नहीं होती। जब आप एक एक्सट्रीम पे पहुंच जाएंगे, आप ना घर की उनकी औरतें छोड़ेंगे, ना घर के बंदे छोड़ेंगे, ना फैमिली, ना कोई पार्टी का बंदा छोड़ेंगे, तो फिर आपको वहां से भागना पड़ेगा। और भागते झूठे हैं भाई। अगर कोई सच्चा हो ना तो फिर वो खड़ा होता है, और लाखों का मजमा होता ना तो फिर वो वहां से भागता नहीं। पहली बात। दूसरी बात, जो जहां तक हम इश्तियाल अंगेजी अगर कर रहे होते अली साहब, तो यहां पर बहुत कुछ हो गया होता। जो ये चाहते हैं, इनका प्रोग्राम है, इनकी पूरी प्लानिंग है कि इस मुल्क में ब्लडशेड हो, इस मुल्क में अनार्की हो, इस मुल्क में हालात कंट्रोल से बाहर हो, लेकिन हमें हालात कंट्रोल में रखने हम रखेंगे। से ले लूं कि आप चाहते हैं कि ये चाहते हैं, आप समझती हैं कि ये चाहते हैं कि इश्तियाल अंगेजी हो और कोई नुकसान हो। मुराद सईद साहब, आप इस पर रिस्पॉन्ड कीजिए, क्लोजिंग नमाज से दीजिए। अली, इससे पहले उस्मान ने ब्रेक में जाने से पहले कहा था कि 5.5 मुतालबात मान लिए थे ISI एनवायरमेंट की वजह से हम रुके। तो मैं आपको बताना चलूं कि मॉडल टाउन इंसिडेंट में पैट को खुद हुकूमत ने कहा कि ISI और MIC इन्वेस्टिगेशन करवा देंगे। नंबर 1। नंबर 2 कि जनरल लाहिर शरीफ और फौज को किसने इन्वॉल्व किया था। नंबर 3 TOR जब तय हो रही थी, JIT में और जुडिशियल कमीशन में फर्क होता है भाई, पढ़ लिया करें कभी कुछ। उसमें बात सुने, वो तो अंडरस्टूड है कि इन्वेस्टिगेशन रह गया है, वक्त खत्म हो जाएगा, प्रोग्राम खत्म हो जाएगा, फायदा नहीं है। आप कानून तो पढ़ लीजिए। अली अब इतना मौका दे दिया तो आप मेरी बात भी सुन लेना। TOR जब तय हो रही थी तो उसमें भी ये चीज तय हो गई थी कि ISI और MIC इन्वेस्टिगेशन करवाएंगे। उसके बाद जो आपने बात की गुजरावाला में, इनको लोगों ने पुलिस की निगरानी में हमारे वर्कर पे जिस तरह पथराव किया, कल आपने जेलम के अंदर देखा कि जिस तरह की इनके आखिर क्यों माहौल को ठंडा नहीं किया जा रहा। इस पे आज का प्रोग्राम था जी। तो नेक्स्ट प्रोग्राम मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।